बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नून लीग को मिलेंगी 40 नशिस्तें, फैसला कहाँ हुआ? तहरीके इंसाफ के हिस्से में कितनी नशिस्तें आएंगी? अगले 48 घंटे अहम हैं और पूरे मुल्क के 25 शहरों में हलचल है। इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और जनाब, मामला कुछ यूँ है कि पूरे मुल्क के 25 शहरों के अंदर 42 कैंटोनमेंट बोर्ड्स के अंदर 219 हलकों में कैंटोनमेंट के बलदियाती इंतखाबात जो हैं वो इतवार के दिन 12 सितंबर को होने जा रहे हैं। और पोलिंग से पहले जो इंतखाबी मुहिम का वक्त था वो ख़त्म हो चुका। उम्मीदवारों ने, सियासी जमातों ने अपना पूरा ज़ोर लगाया। तमाम शहरों के अंदर जो है वो इस हवाले से डोर टू डोर कैंपेन भी जो है वो जारी रही, और बड़ी सियासी जमातों ने रैलियाँ भी, इंतखाबी रैलियाँ भी निकाली जिसके अंदर आवाम ने जो है वो शिरकत की। अब मामला ये है कि नताइज क्या सामने आने वाले हैं इस एक बड़ी जो इंतखाबी एक्टिविटी है मुल्क के अंदर, इसके हवाले से तो हमने जो कुछ अपने ज़राए से, जो कुछ लोगों से बातचीत करके, उन हलकों के अंदर जो वहाँ का जो विज़िट करके जो कुछ मालूमात हमने हासिल की हैं वो जनाब आपके सामने हम रखने जा रहे हैं कि मुल्क के ये जो 219 हलके हैं और मुल्क के 42 कैंटोनमेंट बोर्ड हैं और मुल्क के 25 शहर हैं, यहाँ पर क्या सियासी सूरत हाल जो है वो बनने वाली है, क्या नताइज जो है वो सामने आने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आपकी दिलचस्पी के लिए ये बताना भी ज़रूरी है जनाब कि इससे पहले जो 2015 के लोकल बॉडीज़ के जो इंतखाबात थे कैंटोनमेंट बोर्ड के अंदर, वहाँ पर जो है वो उस वक्त क्या नताइज रहे, ताकि फिर हमको एक कंपैरेटिव एनालिसिस जो है वो करने में आसानी हो। पहली बात तो ये है कि जब भी किसी मुल्क में, किसी सूबे के अंदर, शहर के अंदर जो है वो बलदियाती इंतखाबात हुआ करते हैं लोकल बॉडीज़ के, तो डेफिनेटली एक इम्पैक्ट पाकिस्तान जैसे मुल्क में इस बात का भी पड़ता है कि सूबे के ऊपर, सूबे के अंदर और मरकज़ के अंदर किस सियासी जमात की हुकूमत है। और यकीनन ये भी होता है कि जो हुकूमती जमात होती है उसको एक एज हासिल होता है, उसके उम्मीदवारों को एक एज हासिल होता है, क्योंकि आगे जो है वो लोकल बॉडीज़ के लिए फ़ंडिंग होनी होती है, लोगों ने अपने काम करवाने होते हैं, अपने जो अवामी नुमाइंदे हैं, जो काउंसलर्स हैं, उनके ज़रिए। और डेफिनेटली जो अगर उनके पास हुकूमती टिकट हो तो उनको फिर ये जो है वो लोगों के काम करवाने में आसानी होती है। इसी माहौल के अंदर जब 2015 में इलेक्शन हुए थे, जब मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत थी पंजाब के अंदर भी और मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत थी मरकज़ के अंदर भी, तो उस वक्त जनाब जो सूरत हाल सामने आई, उस वक्त पूरे मुल्क के अंदर जो कैंटोनमेंट बोर्ड के हलके थे उनकी तादाद जनाब 199 थी। उस वक्त भी 42 कैंटोनमेंट बोर्ड थे, 25 शहर थे, लेकिन उनके अंदर जो वार्ड्स हैं, जो हलके थे, उनकी तादाद जनाब उस वक्त 119 थी। और जो हतमी नताइज उस वक्त सामने आए थे, उन नताइज के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो 67 यानी कि 67 नशिस्तें जो है वो लेकर पहले नंबर पर रही थी। दूसरे नंबर पर बड़ी तादाद में आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए थे, जिनकी तादाद तकरीबन 56 के करीब थी। और इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो उस वक्त अपोजिशन की सियासी जमात थी, उसके खैबर पख्तूनख्वा में उसकी हुकूमत थी, तमाम पंजाब और मरकज़ में वो अपोजिशन में थी, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा किया और उन्होंने 43 यानी 43 नशिस्तें जो हैं वो हासिल की थी। पूरे मुल्क में अगर देखा जाए तो उस वक्त MKM यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो चौथे नंबर पर रही थी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने 18 नशिस्तें हासिल की थी, जबकि मुल्क की जो तीसरी बड़ी सियासी जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो हैरान कुन तौर पर कुछ ज़्यादा बेहतर परफॉर्म नहीं कर सकी थी और उनके हिस्से में सिर्फ और सिर्फ पूरे मुल्क से सिर्फ और सिर्फ 199 यानी 25 शहरों के 42 कैंटोनमेंट बोर्ड्स के 199 हलकों में से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास सिर्फ 7 नशिस्तें आई थीं। जमात इस्लामी को 6 नशिस्तों के ऊपर कामयाबी मिली थी, जबकि अवामी नेशनल पार्टी ने 2 नशिस्तें हासिल की थीं। JUI फे जो है वो कोई भी नशिस्त हासिल करने में कामयाब नहीं रही थी। यानी कि इस तरह से 199 नशिस्तों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो 67 नशिस्तों के साथ पहले नंबर पर रही, लेकिन वो कोई वाज़ेह अक्सरियत हासिल नहीं कर सकी। अच्छा, इस मरतबा अगर सूरत हाल का जायज़ा लिया जाए तो एक तो ये है कि हलकों के अंदर इजाफा हुआ है, 199 से बढ़कर ये 219 हलके, 219 वार्ड्स हो गए हैं। अगरचा शहर उसी तरह से 25 हैं, कैंटोनमेंट बोर्ड्स भी उसी तरह से 42 हैं। और एक रैपअप आपके सामने मैं रखता हूँ कि किस शहर के अंदर कितने हलके हैं, ताकि फिर आपको ये सारे जो नताइज आने जा रहे हैं हमारे जो ज़राए के मुताबिक, हमारे तज्ज़िये के मुताबिक और इन तमाम जो है वो सर्वेज़ के मुताबिक वो आपके सामने रख सकें। तो कराची कैंटोनमेंट बोर्ड्स के हवाले से, कैंटोनमेंट
کنٹونمنٹ بورڈز کے حلقوں کے حوالے سے سب سے بڑا شہر ہے، سب سے بڑا کینٹ جو ہے کراچی کے اندر ہے، اور وہاں پر 42 حلقوں کے اوپر انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اور وہاں کی جو سرویز ہیں، جو رپورٹس ہیں، جو اطلاعات ہیں، ان کے مطابق پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تقریباً 20 کے قریب نشستوں پر واضح اکثریت لیے ہوئے ہے۔ باقی جو 22 کے قریب نشستیں ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی، متحدہ قومی موومنٹ اور ایک کسی اور چھوٹی جماعت کے پاس جو ہے وہ جا سکتے ہیں، یعنی 20 سے 25 کے قریب جو نشستیں ہیں وہاں پر پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کی پوزیشن خاصی مستحکم نظر آتی ہے۔ اسی طرح اگر راولپنڈی کی بات کر لی جائے تو وہاں پر 37 حلقوں کے اندر انتخابات ہونے جا رہے ہیں کنٹونمنٹ بورڈ کے، اور صورتحال جو ہے وہ 2015 کی ہم نے آپ کے سامنے رکھی کہ وہاں پر نسبتاً نون لیگ آگے رہی تھی، لیکن اس مرتبہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ان 37 حلقوں میں سے تقریباً 20 کے قریب حلقوں پر جو ہے وہ اپنی واضح پوزیشن جو ہے وہ رکھتی ہے، اور اس کے امیدوار جو ہیں وہ اپنی انتخابی مہم میں آگے جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، اور جو پاکستان مسلم لیگ نواز ہے وہ تقریباً 15 کے قریب جو نشستیں ہیں وہاں پر وہ مقابلے کی پوزیشن کے اندر ہے، جبکہ کچھ دیگر حلقوں کے اندر جو ہے وہ آزاد امیدوار یا ایک آدھ حلقے کے اندر جماعت اسلامی کے امیدوار بھی کامیاب ہو سکتے ہیں۔ پیپلز پارٹی جو ہے وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہی۔ لاہور کی اگر 20 نشستوں کی بات کی جائے تو یہاں پر تقریباً 12 سے 14 کے قریب جو نشستیں ہیں، یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن نسبتاً بہتر ہے، اور 6 سے 8 نشستوں کے اوپر مسلم لیگ نواز جو ہے وہ ایک مقابلے کی پوزیشن کے اندر جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ بات اگر کر لی جائے سرگودا کی، گوجرانوالہ کی، حیدرآباد کی، ملتان کی، کیونکہ یہ بھی ایسے شہر ہیں جہاں پر 10 حلقے ہیں، تو یہاں پر ان شہروں کے اندر مسلم لیگ نواز خاص طور پہ حیدرآباد اور ملتان کے اندر جو ہے وہ مسلم لیگ نواز خاصی پیچھے نظر آتی ہے۔ ملتان کے اندر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آگے ہے خاصی، اور حیدرآباد کے اندر اس کا مقابلہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی اور MKM کے ساتھ ہے بعض جگہوں پر۔ گوجرانوالہ اور سرگودا میں مسلم لیگ نواز اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان مقابلہ ہے، لیکن جہاں پر اپنے امیدواروں کے حساب سے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک ایج حاصل ہے۔ اٹک کی بات کر لی جائے، نوشہرہ کی بات کر لی جائے، 9 حلقے ہیں یہاں پر جناب، اور یہاں پر بھی کیونکہ نوشہرہ تو پاکستان تحریک انصاف کی کیونکہ خیبر پختونخوا میں حکومت ہے، اٹک بھی پنجاب کے بالکل آخری سرے پر واقع ہے، وہاں پر بھی KP کے اثرات ہیں، اور اٹک سے ویسے بھی پاکستان تحریک انصاف نے اچھا پرفارم کیا ہوا ہے انتخابات کے اندر، تو یہاں بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ نواز لیگ سے آگے نظر آتی ہے۔ اور پھر ایک اور اہم بات یہ ہے آگے نظر آنے کی کہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ڈیفینیٹلی جس حکومت کی صوبے کے اندر حکومت ہو، جس سیاسی جماعت کی صوبے کے اندر حکومت ہو اور مرکز کے اندر حکومت ہو، عام طور پہ لوگ عوام اسی سیاسی جماعت کو لوکل باڈیز کے اندر ووٹ دیتے ہیں، اسی کے امیدوار ان کی پہلی چوائس ہوتے ہیں، تاکہ لوگ ان کے جو کام ہیں، ان کے جو منتخب امیدوار ہیں، جو ان کے منتخب ارکان ہیں وہ ان کے کام کروا سکیں۔ سیالکوٹ، اوکاڑا، بھاولپور، پشاور، کوئٹہ، یہاں بھی 5 حلقوں کے اوپر انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اور ادھر بھی جو ہے وہ کوئٹہ کے اندر کچھ جو علاقائی جماعتیں ہیں ان کی پوزیشن بہتر نظر آ رہی ہے، جبکہ بہاولپور، سیالکوٹ اور اوکاڑا میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ نسبتاً بہتر پوزیشن میں نظر آتی ہے۔ جہلم کی بات کر لیں، وہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف بہتر پوزیشن میں ہے۔ کوہاٹ میں پاکستان تحریک انصاف کیونکہ KP کے اندر حکومت ہے۔ جھنگ، گجرات، سکھر، مردان، بنو، DI خان، جوب اور لورالائی، ان تمام علاقوں کے اندر جو ہے وہ 2 نشستیں ہیں، اور یہاں پر بھی مختلف سیاسی جماعتیں جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ مقابلے کی پوزیشن میں۔ اوورآل اگر اس کی ایک پوری کیلکولیشن نکالی جائے جو ہے وہ ہمارے تجزیے کے مطابق، تو پاکستان تحریک انصاف 219 حلقوں میں سے 100 سے زائد 100 سے 105 کے قریب حلقوں پر ایک نسبتاً بہتر پوزیشن کے اندر نظر آ رہی ہے کہ وہ یہ حلقے جیتنے میں کامیاب ہو سکتی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نواز کی اگر بات کر لی جائے تو پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ تقریباً 40 کے قریب نشستوں پر جو ہے وہ بہتر پوزیشن میں نظر آ رہی ہے، اور اسی طرح 30 سے 35 کے قریب جو نشستیں ہیں وہ آزاد امیدواروں کے حصے میں آ سکتی ہیں، اور اسی طرح دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہوگی یا متحدہ قومی موومنٹ ہوگی، یا جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہ کچھ نشستیں جو ہیں وہ ان کے حصے میں آ سکتی ہیں۔ تو جناب یہ ہیں تمام تر تازہ ترین اپڈیٹس 219 حلقوں کے حوالے سے، جہاں پر 12 ستمبر کو کنٹونمنٹ کے بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے پولنگ ہونے جا رہی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔